बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त मुल्क में बहुत कुछ चल रहा है। एक जानिब मुज़ाकरात की बाज़गश्त है तो वहीं दूसरी जानिब चीफ जस्टिस और 3 रुकनी बेंच इस वक्त तहम्मुल का मुज़ाहरा करके सियासतदानों को एक मौका दे रहे हैं कि वो किसी सेटलमेंट, किसी सियासी हल पर रजामंद हो जाएं। इस हवाले से कुछ बड़ी अपडेट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। काजी फायज़ ईसा जो कि सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जज हैं, उन्होंने अगला चीफ जस्टिस बनना है। उन्होंने सीनियर जजेस को एक ख़त लिखा है। इस ख़त में क्या है, ये मामला क्या है, इस हवाले से भी तफसीलात हैं। जबकि इस वक्त हुकूमती इत्तेहाद की ज़िद टूटती हुई नज़र आ रही है और इंतखाबात पर रजामंदी की जानिब एक बहुत बड़ा कदम उठ गया है, जबकि दूसरी जानिब बड़ा दिलचस्प मामला हुआ है। बल्कि शुरू ही मैं इस खबर से करता हूं कि इमरान खान और ताकतवर हल्के एक बेंच पर हैं। किस तरह से नून लीग ने एक खुला इल्ज़ाम लगाया है। आप ये देखें कि एक जानिब मुज़ाकरात हो रहे हैं, वहीं दूसरी जानिब इंतकामी कार्रवाइयाँ हो रही हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन इंतकामी कार्रवाइयों पर भी तहम्मुल का मुज़ाहरा कर रही है ताकि इस टोले को कोई मौका ना दिया जा सके कि ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चले जाएं और वहाँ पर ये कहें कि मुज़ाकरात नहीं हो पाए। दूसरी जानिब प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हो रही हैं, स्टेटमेंट्स पर स्टेटमेंट्स दी जा रही हैं। ट्रस्ट डेफिसिट बरकरार रखने के लिए इस वक्त बहुत से जो लोग हैं नून लीगी वो एक्टिव हो चुके हैं। जावेद लतीफ़ ने अब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस दागी है। आज पाकिस्तान के मौजूदा ताकतवर हलकों को इन्होंने कटहरे में खड़ा करने उनका एक बहुत बड़ा इम्तिहान जो है लेने का आगाज़ किया है। ये टाइमिंग बड़ी अहम है। ये ज़रा सुने कि ये क्या फरमा रहे हैं। इसलिए हम कहते हैं कि किसी तौर पर भी नवाज शरीफ के बगैर 2023 का इलेक्शन कबूल नहीं ना होने देंगे। नवाज शरीफ को आप जो बुत आपने तराशा था तमाम अदारों ने मिलके, उस मुजस्मे को धूप नहीं अभी तक आपने लगने दी, आजादाना एहतसाब नहीं होने दिया उस मुजस्मे का। आप अगर जानते हैं तो ये पूरी कौम भी जानती है। बेहतर यही होगा कि अदारों में बैठे लोग सच बोल दें। अदारों में बैठे लोग जो हैं वो हकायक जो कौम के इल्म में आ चुके हैं वो हकायक अपनी जुबान से कह दें कि क्या क्या गलतियां इस मुजस्मे को बनाने के लिए की गई थी और क्या क्या गलतियां आज भी दोहराई जा रही हैं, महज इसलिए कि ये मुजस्मा कहीं पिघल ना जाए या ये मुजस्मा टूटेगा तो वो मंसूबा बेनकाब ना हो जाए, वो प्रोजेक्ट जो है वो बेनकाब ना हो जाए। उसको बेनकाब एक दिन होना है मगर पाकिस्तान की कीमत पर ना होने दें। आज अदारों में बैठे लोग अगर पाकिस्तान की तरक्की नहीं देखते, नहीं देखना चाहते, इस पाकिस्तान को नहीं चलने देना चाहते, तब भी बता दें। और अगर उन्होंने यही रवैया रखा तो फिर खुदा ना खास्ता इस तरह पाकिस्तान चलता नजर नहीं आ रहा। जी नाज़रीन इकराम, आपने इनकी ये गुफ्तगू सुनी। एक तो इन्होंने कहा कि इमरान खान का मुजस्मा ना सिर्फ तराशा गया बल्कि आज भी इस मुजस्मे को प्रोटेक्ट किया जा रहा है और इदारों में बैठे लोग सोच लें और वो अच्छे तरीके से फैसला कर लें। मतलब इससे वाज़ेह है कि मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट को इन्होंने कटहरे में ला खड़ा किया है, उसी तरीके से जिस तरह से इन्होंने जनरल बाजवा और जनरल फैज़ को खड़ा किया था। और ये वो लोग हैं जो प्रेशराइज भी करते हैं और जिनके हाथों लोग प्रेशराइज होते भी हैं। फिर इनका कहना है कि किसी के दबाव में आकर दहशतगर्द टोले से मुज़ाकरात करना पाकिस्तान के दिफा पर समझौते के मुतरादिफ है। ये ज़रा इनके अल्फाज का, यानी ये किस कुमाश के आदमी हैं, इनके अल्फाज का चुनाव ज़रा चेक करें। इन्होंने कहा कि इमरान खान को दोबारा लाने के लिए सहूलतकारी हो रही है। अवाम को इंतशार में मुब्तला करने वाले शख्स से किस बुनियाद पर मुज़ाकरात हो रहे हैं। फिर इनका कहना है कि कभी दहशत गर्दों के विंग से मुज़ाकरात नहीं होते, पेट्रोल बम फेंकने वालों और आलमी कुव्वतों के आलाकार बनने वालों से मुज़ाकरात नहीं होते। कौम का मुतालबा है कि नवाज शरीफ के खिलाफ होने वाली साजिश के मुजरिम से समझौता करने की बजाय इन इदारों के जिम्मेदारान को कटहरे में लाया जाए जो ये साजिशें कर रहे हैं। और इन्होंने मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट पर एक सवालिया निशान लगाया कि वो इमरान खान को इसलिए एक्सपोज नहीं करते कि कहीं उनके माजी के काम ना खुल जाएं। इन्होंने कहा कि आइन और कानून का इतलाक क्या सिर्फ 90 दिन के इलेक्शन पर ही है। मुस्लिम लीग की तरफ से जो गलतियां हैं
ان کا اعتراف کرتے ہیں۔ قوم کو حقیقت کھل کر بتانی چاہیے تھی۔ کیا قوم کی یہ خواہش نہیں کہ تمام ادارے ایک پیج پر ہوں؟ اس کے علاوہ بھی انہوں نے بہت ساری کھچیں ماری ہیں جن کا ذکر کرنا میں ضروری نہیں سمجھتا۔ دوسری جانب پی ٹی آئی کو اگر آپ دیکھ لیں، جو صورتحال بن چکی ہے، اس صورتحال کے اندر پاکستان تحریک انصاف اس وقت بہت زیادہ میچورٹی کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ تحریک انصاف مذاکرات میں کسی بھی اتفاق تک پہنچنے کی کوشش کرے گی۔ تحریک انصاف مذاکرات کے لیے نیک نیتی سے بیٹھی ہے، لیکن حکومتی صفوں میں یکسوئی نہیں ہے۔ جاوید لطیف کا میں بیان آپ کو بتا چکا ہوں۔ خواجہ آصف جس طرح کی باتیں کر رہے ہیں وہ بھی آپ سن لیں۔ اتحادی حکومتوں میں وقتی اتحاد ہے، اس میں کوئی ہم آہنگی نہیں۔ مذاکرات میں پی ٹی آئی ہر ممکن کوشش ضرور کرے گی کہ کسی نتیجے پر پہنچے۔ اور فواد چودھری نے مذاکرات کی ناکامی کی صورت میں لکھا ہے کہ اگر مذاکرات ناکام ہوتے ہیں تو ہم نے حکمت عملی مرتب کر لی ہے، اور اس صورت میں ایسا تاریخی لانگ مارچ ہوگا جو ان سب کی بنیادیں ہلا کر رکھ دے گا۔ انہیں سمجھ نہیں آئے گی کہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ دوسری جانب ناظرین کرام، آپ کو پتہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیز کی بحالی کی درخواستیں آئیں۔ اب ایک بحالی کی درخواست پر اعتراض لگا ہے کہ یہ آرٹیکل 184(3) کے زمرے میں نہیں آتی۔ اب اگر تو یہ پنجاب اور کے پی کے اسمبلیاں بحال ہوتی ہیں تو اس میں کچھ اور بھی ایشوز آئیں گے جو بڑے دلچسپ ہیں۔ ایک تو پی ٹی آئی نے ٹکٹ دے دیے ہیں اگلے انتخابات کے لیے، جس میں کچھ ایم پی ایز ایسے ہیں تحریک انصاف کی طرف سے جن کو ٹکٹس نہیں ملے۔ آپ کو پتہ ہے کہ پرویز الہی بہت کم مارجن سے وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب ہوئے، تو یعنی اگر اس وقت 5-10 بندے ایسے ہوں جن کو پی ٹی آئی نے اگلے انتخاب کے لیے ٹکٹ نہیں دیا تو وہ باغی ہو چکے، اور ان کو فرق نہیں پڑے گا کہ 1-2 ماہ کے لیے اسمبلی بحال ہوئی تو ان کا کیا بنتا ہے، تو وہ اپنا غصہ اتاریں گے۔ تو اگر اس پر ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوتی ہے تو پرویز الہی کے لیے مشکلات بڑھ سکتی ہیں۔ دوسری جانب اگر یہ ہوتا ہے تو اب چونکہ چودھری پرویز الہی آفیشلی منتخب ہوئے تھے کاف لیگ کی سیٹ پر، اور پوری پارلیمانی پارٹی ہی پنجاب کی چلی گئی ہے پی ٹی آئی کے اندر، تو یہ ایک مسئلہ بنے گا۔ چودھری شجاعت حسین الیکشن کمیشن میں جائیں گے، الیکشن کمیشن تیار بیٹھا ہے، وہ فوری طور پر چودھری پرویز الہی کو اٹھا دیں گے، اور پھر سپریم کورٹ میں یہ معاملہ چلا جائے گا۔ تو پھر سوال یہ ہوگا کہ اگر پوری پارلیمانی پارٹی ہی اٹھ کر کہیں اور چلی جائے تو کیا اس میں کوئی گنجائش نکل سکتی ہے یا نہیں؟ یعنی اس سے بحران جو ہے وہ مزید گہرا ہوگا، اور یہ پولیٹیکل سولوشن نہیں ہے۔ ناظرین اکرام، اب حکومتی ذرائع کچھ باتیں کنفرم کر رہے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی اچھی گارنٹیز وغیرہ ملتی ہیں تو وہ اگست کے اندر الیکشن پر رضامند ہو جائیں، لیکن بجٹ وہ خود پیش کرنا چاہ رہے ہیں۔ اب خرم دستگیر کہتے ہیں کہ عمران خان کی دھمکیوں کو ہم مذاکرات پر اثر انداز نہیں ہونے دیں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عام انتخابات اکتوبر میں ہوں گے اور ہم بجٹ پیش کریں گے۔ البتہ ان کے جو لوگ بیٹھے ہیں مذاکرات میں، وہ جو کر رہے ہیں، ان سب کو پتہ ہے حکومت کی کافی حد تک اگر کہا جائے اکڑ ٹوٹ چکی ہے۔ اب لچک دکھانے کے لیے بہت سے معاملات کے اوپر وہ تیار ہو چکی ہے، اور یہ نظر آ رہا ہے۔ اب سپریم کورٹ کے جو سینئر جج ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، انہوں نے ایک خط لکھا ہے جوڈیشل کمیشن کو۔ آپ کو پتہ ہے کہ سپریم کورٹ میں ٹوٹل جو ہے وہ اس وقت 15 ججز ہیں، جبکہ در حقیقت وہ 17 ہوتے ہیں۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ 8 ججز جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ ہیں، 8 ججز چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کے ساتھ ہیں، جبکہ 7 ججز قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ ہیں۔ یہ سب کو پتہ ہے، روز روشن کی طرح یہ بات عیاں ہو چکی ہے۔ تو اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے ممبرز کو خط لکھا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ مہینوں سے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر جو 2 جسٹس صاحبان کی پوزیشنز خالی پڑی ہیں، انہیں فوری فل کیا جائے، اور جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے جو رولز ہیں اس کے مطابق جن ججز کو سپریم کورٹ میں اپوائنٹ کیا جاتا ہے، یہ چیف جسٹس کا اختیار ہے کہ وہ اس پروسیس کو انیشیٹ کریں۔ اس پر انہوں نے ایک اور خط لکھا اور کہا کہ انہوں نے ٹرانسپیرنٹ طریقے سے یہ سب کرنا ہے۔ انہوں نے ریکمینڈ کیا کہ جو سندھ ہائی کورٹ کے جسٹس چیف جسٹس احمد علی شیخ ہیں اور پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس مسرت ہلالی ہیں، انہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایلیویٹ کر کے ادھر لگایا جائے۔ اب قاضی صاحب کو بہت جلدی ہے کہ جلد از جلد یہ پوزیشنز فل اپ ہوں، اسی لیے انہوں نے یہ خط بھی لکھا ہے، اگرچہ یہ اختیار چیف جسٹس آف پاکستان کا ہے اور وہ اختیار اپنی مرضی سے استعمال کریں گے کیونکہ قانون انہیں اجازت دیتا ہے۔ اب یہ خط لکھ کر قاضی صاحب نے بہت ساری چیزیں اور بھی کلیئر کی ہیں، نتیجہ کچھ بھی نکلے لیکن چیزیں کلیئر ہو چکی ہیں۔ ظاہر ہے
8-7 का मुकाबला है और अक्सरियत ना होने की वजह से बहुत सारे मामलात जो काजी साहब करना चाहते हैं वो मामलात कर नहीं पा रहे, इसलिए ये ख़त भी जो है ये बदनीयती पर मबनी लगता है। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? अब अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।